डॉक्टर मोहम्मद फयाज साहब, मेरे भाई मोहतरम मास्टर अब्दुल अजीज़ साहब, इनके बरादरान की वालदा मोहतरमा मरहुमा मगफूरा के नमाज जनाजा के अंदर हम सभी हाज़िर हैं। अल्लाह के हज़ूर दुआ है कि अल्लाह ताला ये नमाज जनाजा हमारा पढ़ना अपनी पाक बारगाह अंदर शर्फ़ कबूलियत अता फ़रमाए। इब्रा माई साहबा के दरजात में अल्लाह ताला बुलंदियाँ अता फ़रमाए। लवाहिकीन को, अहले खाना को, इनकी औलाद को अल्लाह ताला सब्र जमील अता फ़रमाए। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर एक जानदार शहर ने मौत का जायका चखना है। मौत से कोई भी चीज़ बच नहीं सकती, मगर अल्लाह ताला ने हैज़ इंसान हमारे लिए बेशुमार नेमतें अता फ़रमाई हैं। सबसे पहली नेमत अल्लाह ताला ने जो हमें अता फ़रमाई है वो अपने आखिर ज़मान नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में हमें पैदा फरमाया है। उसके बाद अल्लाह ताला ने हमारे लिए यहाँ बेशुमार नेमतें अता फरमाई हैं। उनमें से एक नेमत अल्लाह ताला ने वालिदैन की सूरत में हमें अता फरमाए हैं। फरमाया कि वालिद भी तुम्हारे लिए नेमत है, वालदा भी तुम्हारे लिए नेमत और बरकत है। और फरमाया व बिल वालिदैन इहसाना, अपने वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करो। जिन लोगों ने इस आर्जी ज़िंदगी के अंदर, इस दुनिया के अंदर अपने वालिदैन के मकाम को पाया, अपने वालिदैन की खिदमत की, अपने वालिदैन से के साथ हुस्न सलूक किया। जब वालिदैन के हाथ अपनी औलाद के हक में उठते हैं, खाल के कायनात फरमाता है उन हाथों को कभी मैं रद्द नहीं करता, बल्कि उन दुआओं को हमेशा के लिए कबूल फरमा लेता हूँ। इस बात पर एक वाक़या ऐसा कि सैयदना हज़रत मूसा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है। आप अल्लाह के नबी हैं, अल्लाह के पैगंबर हैं। हम तो हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के एक अदना से ग़ुलाम हैं, मगर सैयदना मूसा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो पैगंबर बनकर कायनात में तशरीफ़ लाए हैं, जो नबी बनकर कायनात में तशरीफ़ लाए हैं, आपके बारे में आता है कि आप को अल्लाह ताला ने यह शर्फ और मकाम अता फरमाया था। आप इस दुनिया में रहकर कोहतूर पहाड़ी पे जाकर अपने रब से बातें किया करते थे, कलाम किया करते थे। वो हजरत सैयदना मूसा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि आप सारी जिंदगी अल्लाह से कलाम करते रहे, कोहतूर पहाड़ी पे जाते रहे। एक दिन सैयदना मूसा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अपने घर से निकले, कोहतूर पे जा रहे हैं, और जब कोहतूर पे आपने पहला कदम रखा तो खाल के कायनात की तरफ से सदा आई, ऐ मूसा संभल के चलना, होश के साथ चलना। या अल्लाह आज कोई खास बात है, आज क्या मामला है? फरमाया कि कोई मामला नहीं मूसा, पहले तू अपने घर से निकला करता था, तेरे घर में तेरी बरकत वाली माँ तेरे घर में मौजूद थी, जिसकी बरकत की वजह से मैंने तुझ पर सारी छां की हुई थी। फरमाया वो तेरी वालदा तेरे हक में अपने हाथों को बुलंद किया करती थी। मौला मेरे मूसा की खैर फरमाना, ऐ मूसा तेरी वालदा की दुआ की वजह से तेरे सफर में आने वाली सारी मुश्किलात को मैं रब दूर फरमा दिया करता था। फरमाया आज उस वालदा का साया तेरे घर से उठ चुका है, वो बरकत तेरे घर से खत्म हो चुकी है। ऐ मूसा आज के बाद जो तू अमल करेगा उसी का अजर तुझे अता किया जाएगा। तो पता चला वालिदैन ऐसी नेमत है, वालिदैन ऐसी बरकत है कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए बासे बरकत अता फरमाए हैं। वही सैयदना मूसा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए कैसे नेमत हैं। सबसे पहली नेमत अल्लाह ताला ने जो हमें अता फरमाई है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात को पैदा फरमाया है। फरमाया कि ये मेरा महबूब है, ये मेरा नबी है, और ये रहमतल लिल आलमीन बनाकर मैंने कायनात में भेजा है। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम कल रोज़े महशर के दिन
हम गुनाहगारों की शफाअत फरमाएंगे, अल्लाह ताला हम गुनाहगारों की बख्शिश फरमाकर हमें भी जन्नत का मकाम अता फरमा देगा। हम कितने भी गुनाहगार होंगे, वही सैयदना मूसा नबी सल्लल्लाहु फरमाते हैं कि आपका एक उम्मती है, नौजवान है, उसके हजारों गुनाह हैं, कोई भी ऐसा अमल नहीं जो उसने नेकी का अमल किया हो। हर बात से उसके मोहल्ले के इलाके के लोग उसकी वजह से तंग हैं। अब जब वो मर जाता है, उसके खानदान वालों ने, उसके मोहल्ले वालों ने, उसके उस शहर के लोगों ने उसकी मैयत को उठाया और एक कचरे के ढेर के अंदर फेंक दिया। जब कचरे के ढेर के अंदर फेंक दिया तो उन्होंने कहा ना इसकी नमाज जनाजा पढ़ी जाएगी, ना इसकी तदफीन की जाएगी, क्योंकि इसकी कोई नेकी नहीं, कोई इसका अच्छा अमल ही नहीं है। अल्लाह के नबी सैयदना मूसा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने हुक्म दिया, ऐ मूसा, तेरे फलां शहर के अंदर मेरा एक मकबूल बंदा पड़ा है, जाओ उसे गुस्ल दो, उसे कफन पहनाओ और उसकी नमाज जनाजा पढ़ाओ। लोगों में ऐलान करो, जो भी इसकी नमाज जनाजा पढ़ेगा अल्लाह उसके गुनाहों को भी माफ फरमा देगा। सैयदना मूसा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह के नबी हैं, पैगंबर हैं, आप फरमाते हैं मैं अपने घर से चला, उस शहर में पहुंचा, जाकर उस नौजवान की खबर ली, पूछा गया तो लोगों ने कहा आप अल्लाह के नबी हैं, वो इतना गुनाहगार है, इतना पापी है, उसके बारे में आप क्यों पूछ रहे हैं? फरमाया कि जल्दी करो, मुझे बताओ तो सही वो कहाँ है। लोगों ने कहा वो सामने एक कचरे का ढेर है, उस ढेर के ऊपर उसकी मैयत पड़ी हुई है। अल्लाह के नबी सैयदना मूसा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मैयत को उठाया, गुस्ल दिया, कफन पहनाया। कफन पहनाने के बाद लोगों में ऐलान किया, अरे लोगों, जो भी इस नौजवान की नमाज जनाजा पढ़ेगा अल्लाह उसके गुनाहों को माफ फरमा देगा। अल्लाह के नबी का हुक्म था, लोगों ने नमाज जनाजा अदा की, तदफीन हो गई। अब लोगों की जो गवाहियां थी सैयदना मूसा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में, वो इतनी गलत थी। अल्लाह की बारगाह में आपने फरियाद की, मौला तू गफूर रहीम है, शायद तूने किसी छोटी सी नेकी की वजह से इसके गुनाहों को माफ फरमा दिया है, मगर ये सारे लोग, ये जितने भी इंसान थे, ये इसके मुखालिफ थे, मौला किस वजह से इसको बख्श दिया? तो रब्बे जुल जलाल ने फरमाया, मूसा ये वाक़िअतन गुनहगार था, सख्त अजाब के काबिल था, मगर इसका एक अमल ऐसा था, ये रोजाना तौरात तेरी किताब की तिलावत किया करता था, और जहां मेरे महबूब नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आया करता था, वो उस नाम को मोहब्बत के साथ चूमा करता था, अदब किया करता था। मुझे ये अदा इतनी पसंद थी, मैं इसके सारे ऐबों को एक तरफ रख दिया करता था, इस वजह से इसके सारे गुनाहों को माफ फरमा दिया करता। तो पता चला हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जात इतनी हमारे लिए नामत है, इतनी बरकत है कि फकत जो मोहब्बत करता है अल्लाह हुजूर के नाम के मोहब्बत की बरकत से उसके गुनाहों को माफ फरमा देता है। जो हुजूर की गुलामी के अंदर अपनी जिंदगी को बसर करे। हमारे मास्टर अजीज साहब, इनके बरादरान ने अपनी वालदा जो एक तवील इन्होंने बीमारी देखी है, इन्होंने खिदमत की, अल्लाह ताला इनका ये खिदमत करना वालदा के हक में अल्लाह ताला इनके कबूल फरमाए, और वालदा के सदका अल्लाह इनके सारी दिल की मुरादों को पूरा अता फरमाए। आमीन व खुदा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हमारी मर्कज़ी जामे मस्जिद के खतीब हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अतीक रज़ा साहब आप तशरीफ़ फरमा हुए हैं। आपसे गुजारिश करूँगा जो वक़्त बचता है आप इस साल मौत के हवाला से गुफ्तगू फरमाएंगे, उसके बाद नमाज जनाजा की इमामत फरमाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या बरदरान इस्लाम और आप नमाज जनाजा के लिए हाजिर हैं। अल्लाह ताला रहमत वफ़ा मरहुमा की बख्शिश और मग़फ़िरत फरमाए कि सारे ख़ानदान को सब्र जमील अजर अज़ीम अता फरमाए। अल्लाह ताला ने सारी कायनात को पैदा फरमाया है और इस कायनात को उसने परवान चढ़ाया है, इसको वजूद अता किया है और इस सारी का निज़ाम वही चला रहा है। हम जब कुरान पाक पढ़ते हैं तो कुरान पाक में सूरह फातिहा में इब्तिदा ही में इरशाद फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए हैं जो सारे जानों का पालने वाला है। रब का माना है पालने वाला।
اب یہ جو اللہ کی صفت ہے کہ وہ پالنے والا ہے، اس کے علاوہ اور بہت ساری صفات ہیں، وہ خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، لیکن یہ رب کا معنی ہے پالنے والا۔ اللہ تعالیٰ نے اس اپنی صفت میں ماں باپ کو شامل فرمایا ہے، یعنی خالق وہی ہے، اس کے علاوہ کوئی دوسرا نہیں، رازق وہی ہے، اس کے علاوہ کوئی دوسرا نہیں، مالک وہی ہے، اس کے علاوہ کوئی دوسرا مالک نہیں ہے۔ لیکن رب کی جب بات ہے، فرمایا کہ میں بھی رب ہوں، وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا۔ جب تم اپنے ماں باپ کے لیے دعا کرنا چاہو تو یوں دعا کرو کہ اللہ ان پر رحم فرما جیسا کہ انہوں نے بچپن میں میری جو ہے وہ تربیت کیا اور مجھے جو ہے وہ پروان چڑھایا۔ اب دیکھیں مالک تو وہ ہے، خالق وہ ہے، پالنے والا وہ ہے، لیکن دوسری طرف اس صفت میں اس نے اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات کی اس صفت کو والدین پر جو ہے اس کا اطلاق فرما کر بتا دیا کہ اگرچہ قدرت میری ہے، طاقت میری ہے، پروان میں چڑھاتا ہوں، لیکن ظاہر اس کا سبب تمہارے ماں باپ۔ اب ماں اور باپ یہ دونوں والدین جو ہے ان کا رشتہ اولاد سے کیا ہوتا ہے، اور اولاد کو ان سے رشتہ کیا ہے کہ ماں دیکھ لیں، باپ دیکھ لیں، دونوں اولاد کے لیے اپنی ساری زندگی لگا دیتے ہیں۔ اور پھر اگر صرف ماں کو دیکھا جائے تو ماں کے بارے میں فرمایا کہ ایک شخص اس نے خانہ کعبہ کا طواف کیا، صرف طواف نہیں بلکہ حج کیا، اور 70 حج اس نے کیے۔ 70 حج جب وہ کر چکا تو اس نے خانہ کعبہ کے پاس جو ہے وہ میزاب کے پاس کھڑے ہو کر اس نے غلاف کعبہ کو پکڑا اور غلاف کعبہ کو پکڑ کے کہنے لگا، اے اللہ میں نے اپنی ماں کا حق ادا کر دیا، غیب سے آواز آئی نہیں، تو نے تو اس ایک درد کے جو ہے نا وہ حصے کا بھی جو ہے وہ حق ادا نہیں کیا جو تیری پیدائش کے وقت تیری ماں کو لائق ہوا تھا۔ ایک کا 70 حج کر دیے، کندھے پہ اٹھا کے کعبے کا طواف کر کے 70 حج۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ جلیل القدر فقیہ تھے۔ آپ کے پاس ایک بندہ آ گیا اور اس نے کہا کہ میں نے منت مانی تھی کہ میں خانہ کعبہ کی جو دروازے کی چوکھٹ ہے اس کا جو نیچے والا حصہ ہے نا اس کو بوسہ دوں گا۔ اب یہ ایک عبادت ہے، چونکہ کعبے کو بوسہ دینا بھی ایک عبادت ہے، حجر اسود کو بوسہ دینا بھی ایک عبادت ہے، باقی کسی جگہ جو ہے نا کیا ہے یہ عبادت نہیں ہو سکتی۔ اس نے کہا غریب آدمی ہوں، جاؤں گا کیسے، وہاں گیا بھی تو میں وہاں پہنچوں گا کیسے، بوڑھا ہو گیا ہوں، وہاں اتنا رش ہوتا ہے کیسے کروں گا۔ آپ نے فرمایا کہ تمہاری والدہ زندہ ہے؟ اس نے کہا نہیں میری والدہ تو فوت ہو گئی۔ آپ نے فرمایا اگر تیری والدہ زندہ ہوتی اور تو ماں کے قدموں کو بوسہ دے لیتا تیری وہ منت پوری ہو جاتی، تیری وہ منت پوری ہو جاتی۔ اور اس نے کہا کہ حضور میری تو والدہ کا انتقال ہو گیا۔ آپ نے فرمایا اگر تو ماں کی قبر کے قدموں کی طرف جا کے بوسہ دے گا تیری پھر بھی منت پوری ہو جائے گی۔ اب یہ کیا ہے؟ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی وہ جو شان ہے ربوبیت والی اس کا اظہار ماں باپ کے ذریعے ہوتا ہے، اس کا اظہار ماں باپ کے ذریعے ہوتا ہے۔ یہی بات اس نے ارشاد فرمایا وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، اللہ تعالیٰ نے یہ فیصلہ فرما دیا کہ اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنی۔ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور والدین کے ساتھ احسان کرنا۔ اللہ کی عبادت کا کوئی بندہ بھی حق ادا نہیں کر سکتا۔ کوئی بندہ ساری زندگی سجدے میں سر ڈال لے اور کہے گا میں نے اللہ کی عبادت کا حق ادا کیا، نہیں ہو سکتا۔ اور یوں ہی اگر کوئی بندہ ساری زندگی ماں باپ کی خدمت میں گزار دے تو پھر بھی اس کو ماں باپ کی خدمت کا حق ادا نہیں کر سکتا۔ امام اعظم فرماتے ہیں بس ایک ہی صورت ہے کہ اگر دنیا میں کسی کے ماں باپ جو ہے وہ غلام بن جائیں، قید کر دیے جائیں اور بیچ دیا جائے انہیں، اگر وہ ان کو خرید کر آزاد کر دیتا ہے تو یہ کچھ صورت بنتی ہے، ورنہ دنیا کے اندر کوئی بھی نہیں۔ جن کے ماں باپ دنیا سے چلے گئے اللہ ان کی بخشش کرے، لیکن جن کے زندہ ہیں وہ ابھی ان کے لیے رحمت کا دروازہ کھلا ہے۔ ماں دنیا سے چلی جائے، باپ دنیا سے چلی جائے، اب ماں کی شان سننے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اب سوائے آنسوؤں کے کچھ بھی نہیں ہے، اب میاں صاحب کے کلام سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ جب ماں اور باپ گھر میں موجود ہیں اب تمہارے لیے بخشش ہے، اب ہے کہ اب تم ماں کی شان سنو۔ آپ کسی سے کہو کہ ماں کی شان بیان کر، ہمارا رواج یہ ہوتا ہے ماں باپ دنیا سے چلے جاتے ہیں پھر کہتے ہیں جناب ختم پہ 40ویں پہ سالانہ پہ ماں کی شان میں 2 شعر سننے ہیں، فلاں میں یہ کرنا ہے۔ بھائی جب زندہ تھے تو تم کہاں تھے؟ اس لیے جن کے ماں باپ زندہ ہیں ان کی خدمت کر لیں، یہ اللہ تعالیٰ کی اس قدرت کا مظہر ہے ہمارے پاس، اور ان کی خدمت جتنی بھی کر لی جائے وہ حق ادا نہیں ہوتا۔ اللہ مرحومہ کی بخشش اور مغفرت فرمائے۔ تمام حضرات صفحے درست کر لیں، وقت ہو گیا۔ الہی شرف قبولیت عطا فرما، اس کا ثواب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ سے متوفہ مرحومہ کی روح کو بیچ کرتے ہیں مالک قبول فرما۔ مولا کائنات ان کی بخشش اور مغفرت فرما، قبر کی منزلوں کو آسان فرما، حشر کی منازل کو آسان فرما، دنیا میں رہتے ہوئے جو غلطی کوتاہی گناہ ہوا یا اللہ معاف فرما۔
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان حضور کی شفاعت سے بہرہ مند فرما، پسماندگان کو صبر جمیل اجر عظیم عطا فرما، ملائکہ کائنات ہم سب کو ایسی زندگی عطا فرما جس میں تیرے اور تیرے رسول کی اطاعت ہو، مرتے دم کلمہ طیبہ، قبر میں حضور کی پہچان، حشر میں حضور کی شفاعت سے بہرہ مند، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتہ۔